बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले जिक्र करें वज़ीर आज़म इमरान खान का, जो कहते हैं कि मुख्तलिफ ममालिक की निस्बत अल्लाह ताला ने पाकिस्तान पर कर्म किया है। अल्लाह ने पाकिस्तान को कोरोना के बदतरीन असरात से महफूज रखा। सर्दी में कोरोना की दूसरी लहर आने का खदशा है। वबा रोकने के लिए मैं हर एक से मास्क पहनने की अपील करता हूँ। तमाम इदारे और तालीमी इदारे मास्क के इस्तेमाल को यकीनी बनाएं। बुलेटिन में आगे जाकर कोरोना पर मजीद भी बात करेंगे, लेकिन अभी आपको बताएं कि सिंध में दो बड़े शहरों में दो बड़ी सियासी जमातें आज सियासी कुव्वत का मुजाहरा कर रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आयशा मंजिल से रीगल चौक तक कराची यकजहती रैली निकालेगी। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान हुकूक हैदराबाद के लिए हैदराबाद की सड़कों पर मार्च करेगी। तो पीपल्स पार्टी की कराची यकजहती रैली का आगाज शाहराह पाकिस्तान आयशा मंजिल से होने जा रहा है। और रैली का रूट क्या है, कहां कहां से गुजरेगी, क्या तैयारियां की गई हैं, इसी बारे में बताएंगे फैजुल्ला खान। पीपल्स पार्टी के ज़ेरे तमाम आज कराची यकजहती रैली निकाली जा रही है। 2 बजे का वक्त दिया गया है। शाहराह पाकिस्तान आयशा मंजिल के करीब मरकजी वालिया कैंप बनाया गया है, जहां से इस रैली का आगाज़ होगा। पीपल्स पार्टी कराची की क़यादत इस रैली में शरीक होगी। पीपल्स पार्टी के वज़रा भी इस रैली में शरीक होंगे। रैली के रूट के हवाले से अगर बात की जाए तो आयशा मंजिल से इस रैली का आगाज़ होगा, शाहराह पाकिस्तान से। उसके बाद रैली करीमाबाद पहुँचेगी, वहाँ से लियाकताबाद 10 नंबर डाकखाना और फिर 3 हट्टी से होते हुए गुरु मंदिर जाएगी। वहां से पीपल सेक्रेटेरिएट पहुंचेगी और उसके बाद मज़ार कायद से कॉरिडोर 3 का रास्ता इख्तियार किया जाएगा और फिर रैली एम्प्रेस मार्केट सदर पहुंचेगी, जहां पर रैली जलसे की शक्ल इख्तियार कर लेगी और पीपल्स पार्टी की क़यादत इससे खिताब करेगी। न सिर्फ इस रैली का पैगाम यह है कि कराची सबका है, बल्कि कराची के हवाले से वो तरक्याती मंसूबे जिनका ताल्लुक विफाक से है और उसमें ताख़ीर हो रही है, उसके हवाले से भी बात की जाएगी। पीपल्स पार्टी ने इस रैली के हवाले से खासी तैयारियां की हैं। शाहराह पाकिस्तान, शाहराह फैसल समेत कराची के मुख्तलिफ इलाकों में पीपल्स पार्टी के झंडे लगाए गए हैं, बैनर्स लगाए गए हैं और इन तमाम इलाकों को पीपल्स पार्टी के झंडों से सजाया गया है। तो आयशा मंजिल से शुरू होने वाली रैली शाहराह पाकिस्तान से होते हुए एम्प्रेस मार्केट सदर में इख्तिताम पजीर होगी। जी, कराची यकजहती रैली हुक्मरान जमात की हो और सफाई ना हो, ये मुमकिन नहीं है। कराची की सड़कों की किस्मत जाग उठी। कई माह से सड़कों पर जमा कचरा और कहीं से मिट्टी उठा दी गई। तफसील बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे अफजल परवेज। बिल्कुल, कराची यकजहती रैली हुक्मरान जमात की निकले और रैली की गुजरगाहों पर सफाई न हो, ये मुमकिन हो नहीं सकता। रैली की मुख्तलिफ गुजरगाहों पर इस वक्त जो है एडमिनिस्ट्रेटर और उसके साथ साथ सिंध सॉलिड वेस्ट के अमले की जानिब से सफाई का सिलसिला जारी है। मैं इस वक्त रिपोर्ट कर रहा हूँ शाहराह पाकिस्तान लियाकताबाद के उस मुकाम से जहाँ गुज़श्ता कई रोज से सफाई नहीं होती थी। कचरे के ढेर और उसके साथ साथ सेविज का तबाहशुदा निजाम था। हुक्मरान जमात की रैली के होते ही इदारे मुतारिक नजर आते हैं। कचरा भी उठ रहा है, तो सड़क किनारे पड़े मलबा था उसको भी साफ किया जा रहा है। ये हुक्मरान जमात की कराची इजहार यकजहती रैली शाहराह पाकिस्तान आयशा मंजिल से होती हुई लियाकताबाद के बाद जहांगीर रोड, जहां गुज़श्ता कई रोज से सेवरेज का पानी जो है जमा था। वाटर एंड सेवरेज बोर्ड के अमले ने जादू की छड़ी के साथ जो है पानी की निकासी कर दी है। इजहार यकजहती रैली मज़ार कायद से होती हुई कॉरिडोर 3 पहुंचेगी, उसके बाद एम्प्रेस मार्केट पर जाके इख्तिताम पजीर होगी। इस वक्त रैली की मुख्तलिफ गुजरगाहों पर जो है सफाई का सिलसिला जारी है। जी, तो हैदराबाद में आज MQM पाकिस्तान हुकूक हैदराबाद मार्च कर रही है, जिसमें कराची के बाद हैदराबाद में भी भरपूर ताकत का मुजाहरा करेगी। मार्च से मरकजी रहनुमा डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, आमिर खान, फैसल सब्जवारी और कवन नवीद जमील और दीगर खिताब करेंगे। हैदराबाद से हमारे नुमाइंदे नासिर हसन खान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। आगाह कीजिएगा इस मुतालिक। इस वक्त मैं मौजूद हूँ स्टेशन रोड हैदराबाद पर, जहाँ आज MQM का ताकत का मुजाहरा करने का प्रोग्राम है। अब देख सकते हैं स्टेज की तैयारियां अभी की जा रही हैं। 3 बजे जो है रैली का इनेकाद किया जाएगा, जिसका नाम रखा गया है हैदराबाद मार्च नाम रखा गया है और ये जेल रोड से शुरू होगी और मुख्तलिफ शाहराहों से होती हुई यहाँ कोहिनूर जो चौक है इसके करीब ये स्टेज सजाया जा रहा है। यहाँ इख्तिताम होगा और 3 दिन से मरकजी कायदीन भी यहाँ मौजूद हैं और मुसलसल छोटी बड़ी तकरीबात कर रहे हैं और जगह जगह इस्तकबालिया कैंप लगाए गए हैं और खालिद मकबूल
صدیقی دیگر رہنماؤں کا یہ کہنا ہے کہ یہ آج تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ اور مارچ ہوگا جو حیدرآباد کے حقوق کے حوالے سے نکالا جا رہا ہے. جی مسلم لیگ نون کے رہنما کیپٹن ریٹائرڈ محمد صفدر کے خلاف گوجرانوالہ میں بغاوت اور دیگر سنگین نوعیت کی دفعات کا مقدمہ درج کر لیا گیا. مقدمہ تھانہ سیٹلائٹ ٹاؤن میں درج کیا گیا. ایف آئی آر میں نون لیگی ایم پی اے عمران خالد بٹ کا نام بھی شامل ہے. ایف آئی آر کے مطابق کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے جمعے کو عمران خالد بٹ کی رہائش گاہ پر میٹنگ کی جس میں دونوں نے شہریوں کو حکومت کے خلاف اکسایا اور ریاستی اداروں کے خلاف اشتعال اور دھمکی آمیز الفاظ استعمال کیے. پولیس کے مطابق محمد صفدر کی گرفتاری کے لیے خصوصی ٹیمیں بھی تشکیل دے دی گئی. عمران خان کی قیادت میں پہلی بار بڑے لوگوں کو احتساب کے کٹہرے میں کھڑا کیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بساط نے کہا لوٹ مار کی سیاست کرنے والوں کے لیے زمین تنگ ہو چکی ہے. کرپٹ عناصر کا احتساب تحریک انصاف کا منشور ہے. تحریک انصاف کی حکومت اپنے منشور سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹے گی اور لوٹ مار کا دور اب کبھی واپس نہیں آئے گا. جن لوگوں پر کوئی ہاتھ نہیں ڈالتا تھا آج وہ قانون کی گرفت میں ہیں. کیلبری دھاندلی اور جعلی قطری خط کی موجد بیگم صفدر آوان ٹویٹر دھاندلی میں بھی سب سے آگے. وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے کہا کہ ایک دفعہ پھر بیگم صفدر نے آنکھوں میں دھول جھونکنے کی ناکام کوشش کی. دھاندلی اور شریف خاندان ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم. نون لیگ شہباز شریف کی گرفتاری پر پنجاب کارڈ استعمال کرنے لگی. خواجہ سعد رفیق کہتے ہیں شہباز شریف پر نہیں پنجابیوں کی عزت پر ہاتھ ڈالا ہے. گو عمران گو کے نعرے بھی لگا دیے. رانا ثناء اللہ نے کہا کہ کٹ پتلی وزیر اعظم کا جانا ٹھہر گیا. براہ راست آپ کو لے چلیں گے. مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں. تو اب نیا بیانیہ غداری کا، کیونکہ جب پاکستان کی عوام کو ریلیف دینا مقصد نہ ہو، جب صبح دوپہر شام کابینہ کے اجلاس صرف اس بات پر ہوں کہ کس کو ای سی ایل پہ ڈالنا ہے، کس کو کون سے جیل کے سیل میں ڈالنا ہے، کس کے اوپر نیب کا مقدمہ بنانا ہے، کس کی آواز بندی کرنی ہے، میڈیا کو کس طرح کنٹرول کرنا ہے، کیونکہ خود نالائق ہیں، خود چور ہیں اور کرپٹ ہیں. لیکن اس وجہ سے میں آج کی پریس کانفرنس صرف پاکستان کی عوام پر کروں گی. اور میں آپ کے سامنے ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی. یہ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی رپورٹ ہے، یہ مسلم لیگ نون کی رپورٹ نہیں ہے. اور جو کرائے کے ترجمان صبح دوپہر شام چور چور اور ایک ایسا بیانیہ جو ملک کے لیے خطرناک ہے وہ شروع کرتے ہیں، کیونکہ اصل میں یہ اعمال نامہ ہے. یہ وہ سزا ہے جو پاکستان کی عوام اس RTS 2000 کے بیٹھنے پہ کاٹ رہی ہے. یہ وہ اعمال نامہ ہے جو پاکستان کی عوام کے آج گھر میں بے روزگاری، مہنگائی اور معیشت کی تباہ حالی کی وجہ سے ہے. اور آپ روز صبح اٹھ کر نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز، مسلم لیگ نون، اپوزیشن کا راگ الاپتے ہیں. اب اس پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی رپورٹ کے مطابق جو اس میں درج ہے، اور وہ میں ابھی میڈیا کو بھی دوں گی، اور یہ انٹرنیٹ سے پاکستان کی عوام جو دیکھ رہی ہے وہ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتی ہے. یہ سرکاری فگرز ہیں جو کتنے مینیپولیٹڈ ہیں، میں اس کی بھی ڈیپتھ میں نہیں جاؤں گی، اس کی گہرائی میں نہیں جاؤں گی. میں صرف وہ اعداد و شمار بیان کروں گی جو آج پاکستان کی عوام کی جیب پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. کیونکہ یہ حکومت نالائق ہے، سلیکٹڈ ہے، نااہل ہے، چور ہے، کرپٹ ہے، اس لیے چینی مافیا کے آگے، آٹا مافیا کے آگے، ادویات کے مافیا کے آگے، گیس اور بجلی کے مافیا کے آگے گھٹنے ٹیکتی ہے. جب وزیر اعظم منتخب ہو کر آتا ہے تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے پاکستان کی عوام کو ریلیف دینا ہے، میں نے مافیا کو ریلیف نہیں دینا، میں نے پاکستان کی عوام کو روزگار دینا ہے، میں نے مافیا کو روزگار نہیں دینا، میں نے ان کی جیبیں نہیں بھرنی. لیکن کیونکہ ایک سلیکٹڈ ٹولہ اس وقت ملک پر مسلط ہے، اس لیے آج پاکستان کی عوام یہ سزا کاٹ رہی ہے. اب اس کے ساتھ ساتھ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی جو رپورٹ میں آپ لوگوں کو دوں گی، اس میں ایک سیکشن ہے جس کے اندر اربن انفلیشن جو ابھی سپٹمبر میں شائع ہوئی ہے، اربن انفلیشن اور رورل دیہی علاقوں میں دیہی علاقوں میں جو انفلیشن ہے
घरेलू जो चीज़ें हैं सार्फिन की जो इस्तेमाल करते हैं, फिर उसके बाद एक होल सेल प्राइस है, वो इसके अंदर दर्ज है। वो चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगी जिसमें सब्जियाँ 45% इजाफा एक साल में, 45% इजाफा। अगर इसको अगस्त 2019 से कंपेयर किया जाए और 3 महीनों के अंदर जो इन्फ्लेशन हुई है, 3 मंथ्स के अंदर, टमाटर 97% इजाफा, आलू 76% इजाफा, अदरक 54% इजाफा, चावल 20% इजाफा, मसूर की दाल 21% इजाफा, जो मसाला जात हैं, जो स्पाइसेस हैं, उसमें 58% इजाफा। उसके बाद जो होलसेल प्राइस है मसाला जात की, उसमें 77% इजाफा। आटा इस रिपोर्ट के मुताबिक आटा जो है वो 20 किलो का तोड़ा, आज जो 20 किलो का आटे का बैग है वो इसके मुताबिक 900 रुपये 20 किलो का आटा है, लेकिन ये 1100 रुपये हकीकी इसकी कीमत है 20 किलो आटे की। और यूटिलिटी स्टोर्स के अंदर जो 900 रुपये का आटा जो इसमें दर्ज है, उसके मुताबिक जो बेचा जाता है वो जानवरों को डालने के काबिल है, वो आटा उसमें मिलावट है। और मैं पाकिस्तान की आवाम को बता रही हूँ कि जो 900 रुपये का यूटिलिटी स्टोर पे आटा है वो जानवरों को डाला जा रहा है। और 1100 रुपये आटा 20 किलो आटा इस वक्त बेचा जा रहा है। और जिस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी 2018 में 35 रुपये किलो आटा, और जिसकी कीमत 70 रुपये 75 रुपये इस वक्त पाकिस्तान की आवाम दे रही है। और उसके साथ साथ जो दूध है 25% इजाफा, अंडे 38% इजाफा, चीनी की कीमत 53 रुपये 2018 में, 53 रुपये 2018 में, और इस वक्त इस रिपोर्ट के मुताबिक 95 रुपये 95 रुपीज़ अ किलो, और असल कीमत 110 रुपये पाकिस्तान की आवाम इस वक्त अपनी जेब से दे रही है। क्योंकि जब चीनी चोरों को भेज दिया जाए रात के अंधेरे में चार्टर जहाज पे करके, चीनी चोरों को लॉन्डर कर दिया जाए, मुल्क से बाहर भगा दिया जाए, चीनी माफिया के आगे घुटने टेक लिए जाएं, तो उस वक्त 110 रुपये चीनी मुल्क में बिक रही है। उसके साथ साथ जो मैं सबसे इम्पोर्टेंट बात, जो दाल है, जो दालें हैं उसमें लोबिया की दाल 42% इजाफा, मूंग की दाल 45% इजाफा, वेजिटेबल ऑयल 25% इजाफा। और इसके साथ साथ जो रूरल दही इलाकों में जो इन्फ्लेशन इस वक्त इस रिपोर्ट के मुताबिक, पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स की रिपोर्ट के मुताबिक जो 3 महीने में इजाफा हुआ है वो 15.8%। इस वक्त जो दही इलाकों में फूड आइटम्स की इन्फ्लेशन है वो 15.8% है। और इसके साथ साथ जो अर्बन सेंटर्स हैं, जो शहरी इलाके हैं, उसमें इस वक्त इन्फ्लेशन जो फूड आइटम्स की है वो 12.4% है। तरक्की की शरह 2018 में 5.3%, और इस वक्त तरक्की की शरह इस रिपोर्ट के मुताबिक -0.4, जो कि फज्ड है। और हम चैलेंज कर चुके हैं जब इनका अमाल नामा 2 साल का पेश कर रहे थे, जो ये बदलेंगे, ये अगले महीने में इसको भी बदलेंगे, लेकिन हम इसके मुताबिक चलते हैं। और उसके बाद इन्फ्लेशन जो कि 2018 में 3% और आज 13% इजाफा। और मैं पाकिस्तान की आवाम को ये बताना चाहूँगी कि जिस वक्त मैं सिर्फ जून 2020 तक के जो ये 3 महीने की आपके सामने रिपोर्ट रखी है, इस रिपोर्ट के मुताबिक उसको छोड़ते हुए अगर सिर्फ 2018 में और जून 2020 का मुआवजा कर लिया जाए तो चीनी 53 रुपये और आज चीनी 110 रुपये, व्हीट फ्लावर 360 रुपये 10 kg और आज 544 रुपये। पल्स जो है मसूर की दाल जिसको बोलते हैं, वो मई 2018 में 113 रुपये की 1 किलो और आज 174 रुपये की जून 2020 में। मूंग की दाल 114 रुपये 2018 में और मूंग की दाल 303 रुपये 2020 में नए पाकिस्तान में।
माश की दाल 148 रुपये 2018 में और 206 रुपये 2020 में। आलू, मैंने पहले जिस तरह आपको बताया कि आलू की कीमत में 76 रुपये 3 महीनों में इजाफा, 76% 3 महीनों में इजाफा। अदरक में 54%, टमाटर में 57% इजाफा। सब्जियों के अंदर औसतन इजाफा 47% इजाफा इन 3 महीनों में। और जो मैं आपको जून के फिगर्स बता रही हूँ उसमें वेजिटेबल घी 148 रुपये और नए पाकिस्तान में वेजिटेबल घी 206 रुपये। आलू की कीमत 2018 मई में 27 रुपये और आज नए पाकिस्तान में 71 रुपये। राइस बासमती जो मैंने आपको पहले बताया कि 75 रुपये 2018 में चावल बासमती और आज जून 2020 में 101 रुपये। दूध की कीमत 84 रुपये 2018 में और 113 रुपये 2020 जून में नए पाकिस्तान में। एग्स अभी मैं जून तक की बता रही हूँ, ये मैंने जो आप लोगों को पहले बता दिया वो इजाफा इसके अलावा है। उसके बाद अंडे की कीमत 1 दर्जन 92 रुपये 2018 मई में और आज जून 2020 नए पाकिस्तान में 125 रुपये दर्जन। और मैं ये वो 3% इजाफा हो चुका है ना, मैंने आपको बता दिया। प्याज जो है वो मई 2018 में 29 रुपये का 1 किलो और आज 65 रुपये का 1 किलो। जो टमाटरों की कीमत है वो 2018 में 1 किलो 31 रुपये की और जून इस 3 महीनों की इंक्रीज के अलावा 31 से 70 रुपये टमाटर की कीमत 1 किलो। और ये आपको बताना इसलिए इम्पॉर्टेंट है, और ये सब चीज़ें जो चार्ट हैं वो आपको पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स की रिपोर्ट इनका अमालनामा पेश करता है और जिसके अंदर तमाम चीज़ें दर्ज हैं। और बहुत ही मुख्तसर मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि ये रूरल और अर्बन सेंटर्स की इन्फ्लेशन के अलावा ये जो चार्ट है ये सबसे इम्पॉर्टेंट है और इसके ऊपर जो इन्फ्लेशन है वो तमाम आइटम्स की लिखी हुई है, जिसमें फूड आइटम्स और नॉन फूड आइटम्स हैं। अल्लाह ताला जब जिसकी नीयत पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ देना ना हो, जिसकी नई नीयत मईशत ठीक करना ना हो, कैपेसिटी ना हो, कैपेबिलिटी ना हो, अहलियत ना हो, उसके हाथ में अल्लाह ताला भी बरकत नहीं डालता। और इसके अलावा जो नॉन फूड आइटम्स हैं जिसमें क्लोथिंग है, फुटवेयर है, हाउसिंग है, वाटर है, इलेक्ट्रिसिटी है, गैस है और आज गैस की कीमत, लोकल गैस की कीमत LNG से ज़्यादा है। और जो एजुकेशन है कोई ऐसा आइटम नहीं है, ट्रांसपोर्ट है, कम्युनिकेशन है, हेल्थ है, फर्निशिंग एंड हाउस होल्ड है, कोई ऐसा आइटम नहीं है जिसके अंदर इन्फ्लेशन इंक्रीज ना हुई हो। कोई ऐसा आइटम नहीं है जिसके अंदर महंगाई बढ़ी ना हो। ये पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स की रिपोर्ट है। और उसके अलावा जैसे मैंने पाकिस्तान की आवाम के सामने ये दादो शुमार रखे और मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी, लेकिन जब आप सौदा लेने जाते हैं, जब आप ग्रोसरी स्टोर पे जाते हैं तो आपको इस रिपोर्ट की भी ज़रूरत नहीं है। इस रिपोर्ट की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इस वक्त आपकी जेबों पर डाका डाला जा रहा है और उसको डिफ्लेक्ट किया जा रहा है। उसको एक तरह से मसनूई बयानिया बनाकर, पहले करप्शन का 2 साल बयानिया, उसके बाद जो अब एक नया बयानिया गद्दारी का, क्योंकि असल डाका डाला पाकिस्तान की आवाम की जेब पर जा रहा है और ख़ुद चोरी करके, माफिया के आके घुटने टेक कर आज पाकिस्तान की आवाम को ये सज़ा दी जा रही है। और उससे बड़ी खबर एक और जो मेरी बस मैं थोड़ा सा टाइम और लूँगी और मेरी चैनल से दरख्वास्त है कि ये ज़रूर प्लीज़ पाकिस्तान की आवाम को दिखाएं। आपको याद होगा कि इन नलायक टोलों ने और कराए के तर्जुमानों ने शहबाज शरीफ पर एक इल्ज़ाम लगाया था, जो कि इन्होंने प्लांट कराई थी स्टोरी डेली मेल UK में, डेविड रोस्ट एक सहाफ़ी है उनके ज़रिए, कि डिफेड का पैसा शहबाज शरीफ खा गए, ज़लज़ले का पैसा खा गए, एजुकेशन का पैसा खा गए। वो अदालतों में तो सबूत पेश नहीं किए और जहाँ शहबाज शरीफ ने मुकदमा किया है वहाँ से भी फ़रार हासिल है। इधर वो जो 10 अरब की हरजाना है, 10 अरब का इल्ज़ाम है, वहाँ से फ़ारिग। मुल्तान मेट्रो पे ऊपर इल्ज़ामात, वहाँ से फ़ारिग, वहाँ भी मफरूर हैं।
सब अदालतों में मफरूर, मालम जब्बा, हेलीकॉप्टर, 23 फॉरेन फंडिंग अकाउंट से तो रट गए पाकिस्तान की आवाम को करप्शन के स्कैंडल्स। आटा चीनी चोरी का स्कैंडल, गैस बिजली चोरी का स्कैंडल, दवाइयों की चोरी का स्कैंडल, वो एक तरफ ये रिपोर्ट द ग्लोबल फंड, ये मैं आपको दूंगी, द ग्लोबल फंड रिपोर्ट, उसने पाकिस्तान को एडिशनल सेफगार्ड पॉलिसी में डाल दिया और उस एडिशनल सेफगार्ड पॉलिसी के मुताबिक $271 मिलियन जो कि एड्स, टीबी, पोलियो, मलेरिया की मद में, इन बीमारियों की रोकथाम में द ग्लोबल फंड पाकिस्तान को देता था, और आज वो फंडिंग बंद कर दी गई है और ख़त लिखा गया है ग्लोबल फंड की तरफ से इस सेलेक्टेड नालायक नाअहल हुकूमत को। ये है वो लेटर जो अगर आप वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको मिल भी जाएगा, जो पाकिस्तान की हुकूमत को इन्होंने लिखा है। और ये है वो एडिशनल सेफगार्ड पॉलिसी, जिसके तहत पाकिस्तान में अब ये फंडिंग बंद हो चुकी है। और इल्ज़ाम लगाते थे शहबाज शरीफ पे, जिसकी तरदीद यूके की गवर्नमेंट ने संडे के दिन सुबह कर दी। मुल्तान मेट्रो का इल्ज़ाम लगाया, जिसकी तरदीद चाइनीज़ गवर्नमेंट ने कर दी। और इस सेफगार्ड पॉलिसी के तहत ये जो रोकथाम है टीबी की, मलेरिया की, पोलियो की, इसमें ये फंडिंग आज पाकिस्तान की बंद हो गई है। और क्यों बंद हुई है, बहुत इंटरेस्टिंग बात है। मैं पढ़ना चाहती हूँ पाकिस्तान की आवाम के सामने कि सेफगार्ड पॉलिसी में पाकिस्तान को इसलिए डाला गया है कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी नंबर 1 जिस मुल्क में हो, नंबर 2 लैक ऑफ ट्रांसपेरेंट प्रोसेस, कि जो फंड दिया जाए उसकी डिस्ट्रीब्यूशन और उसकी यूटिलाइजेशन में शफाफियत नहीं है, वो सूबों को मुंतकिल शफाफ तरीके से भी नहीं हो रहा। तीसरी, आइडेंटिफिकेशन ऑफ फ्रॉड, मिसयूज ऑफ ग्लोबल फंड and financing and other funds. Recent or ongoing conflict limiting capacity for the country coordinating mechanism, कि जो सूबे हैं उनको जब ये फंड, ग्लोबल फंड देता है तो उसकी मुंतकिली में शफाफियत नहीं है। इसकी वजह से आज इस खत के ज़रिए ग्लोबल फंड ने पाकिस्तान को एडिशनल सेफगार्ड लिस्ट में डाल दिया। बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। बात यह है कि इसकी झूठ का पलंदा लेकर सेक्रेटरी हेल्थ जनीवा जाते हैं, वहाँ भी इसी करप्ट टोले के झूठों की वजह से एक दफ़ा फिर पाकिस्तान को शर्मिंदगी उठानी पड़ती है और उनको वापस भेज दिया जाता है। और उनको कहा जाता है कि जब तक ये 4 चीज़ें आपकी हुकूमत नहीं करेगी, शफाफियत, मिसयूज ऑफ फंड्स, लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी, फ्रॉड, सर्टिफिकेशन जब तक नहीं होगी ग्लोबल फंड की, तब तक ये फंड नहीं आएगा। और उसके बाद एक खत लिखा जाता है सेक्रेटरी हेल्थ की तरफ से वापस आकर, जब मुल्क को रुस्वा कर दिया, एक तरफ आपकी जो फॉरेन पॉलिसी है उसका कंप्लीट कोलैप्स है, सकूत कश्मीर हो चुका है, दूसरी तरफ जब आप दूसरों पर इल्ज़ाम लगाते हैं वो झूठ, करप्ट टोला, तो उसके बाद ये फंडिंग रोकती जाती है। पोलियो के केसेस में जो इजाफा है वो पाकिस्तान की आवाम के सामने है। एड्स के ऊपर जो इजाफा है वो पाकिस्तान की आवाम के सामने है। पोलियो, टीबी, आज जो फॉरेन असिस्टेंस पाकिस्तान में आ रही थी इस मद के अंदर ग्लोबल फंड के ज़रिए, वो इनकी करप्शन, ये मैं नहीं, एक दफ़ा फिर मैं बताना चाहती हूँ, ये मैं नहीं कह रही, ये मुस्लिम लीग नून नहीं कह रही, ये ग्लोबल फंड कह रहा है इस खत में, इस रिपोर्ट में, उसकी वजह बता रहा है। तो ये सब कुछ क्यों हो रहा है? ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि हुकूमत की तरजीह पाकिस्तान की आवाम नहीं है। हुकूमत की तरजीह ये महंगाई, ये बेरोज़गारी, ये मईशत की तबाहाली नहीं है।
حکومت کی ترجیح پاکستان میں ہسپتالوں اسکولوں کی نہیں ہے. حکومت کی ترجیح پاکستان میں ان بیماریوں کی روک تھام نہیں ہے, اس کرپشن کو روکنا نہیں ہے. حکومت کی ترجیح ہر مخالف آواز کو بند کر دینا ہے, شہباز شریف کو گرفتار کرنا ہے, نواز شریف کو واپس لانا ہے, مریم نواز کو گرفتار کرنا ہے, شاہد خاقان کو گرفتار کرنا ہے, رانا ثناء اللہ کو گرفتار کرنا ہے. کیونکہ رانا ثناء اللہ, مریم نواز, سعد رفیق, شاہد خاقان, احسن اقبال, نواز شریف, مریم نواز, حمزہ شہباز, شہباز شریف یہ کیا بات کرتے ہیں کہ مہنگائی 3% سے 13% کیسے ہو گئی. پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کا اعمال نامے کا جواب دیں. گیس آج کس طرح لوکل گیس جو ہے وہ LNG سے مہنگی ہے, کس طرح 150, 175, 200% اضافہ ہو گیا. بجلی کی قیمت میں کیسے آج 50% اضافہ. سرکولر ڈیٹ کی بات ہوتی تھی, انفلیشن کی بات ہوتی تھی. جب وزیر اعظم چور ہوتا تھا اس وقت یہ اعداد و شمار ہوتے تھے, اب وزیر اعظم ڈاکو ہے, اس لیے پاکستان کی عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, اس لیے آج مافیاز کی جیبیں بھری جا رہی ہیں, اس لیے آج چوروں کو چارٹر جہاز کر کے باہر بھجوایا جا رہا ہے, اس لیے آج جھوٹا مصنوعی بیانیہ بنا کر کرپشن کا بیانیہ مسترد. یہ بندے گنتے ہیں, پتہ کرو مسلم لیگ نون کے لاہور کے جلسے میں کتنے بندے تھے. وہ بندے آپ کو سوشل میڈیا پہ نظر آ رہے ہیں. آپ دفتروں میں بیٹھ کر ویڈیو میسیجز کرتے ہیں, آپ میں اتنی جرت نہیں کہ آپ باہر جا کر پاکستان کی عوام میں پریس کانفرنس کریں, اپنے حلقوں میں جائیں. بند کمروں میں بیٹھ کر باہر 2 سیکیورٹی گارڈ رکھ کر آپ پریس کانفرنس کرتے ہیں. آپ کو شرم آنی چاہیے. اور یہ میں پاکستان کی عوام کو بتانا چاہتی ہوں کہ اب اپوزیشن, متحدہ اپوزیشن, پاکستان ڈیموکریٹک فورم کے ذریعے یہ جو اعداد و شمار ہیں ان نالائکوں, چوروں, کرپٹ ٹولے کو گھر بھیج کر یہ واپس 2018 کے اعداد و شمار انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون, متحدہ اپوزیشن پاکستان کی عوام کو یہ ریلیف دلوا کر رہے گی. پاکستان میں واپس سی پیک بند نہیں ہوگا, بلکہ سی پیک کی فنڈنگ اور سی پیک کے منصوبے دوبارہ چلیں گے. پاکستان کی عوام کو روزگار دوبارہ ملے گا, پاکستان کی ترقی دوبارہ 6% پر جائے گی اور اس سے زیادہ جائے گی. پاکستان کے غریب عوام کو روزگار ملے گا, پاکستان کی بزنس کمیونٹی کو بزنس ملے گا. یہ کہتے تھے کہ کنسٹرکشن کے شعبے کو ترقی دی جا رہی ہے, آج یہ اعداد و شمار پڑھیں, کوئی ایسا ان پٹ پرائسز نہیں ہے جو کمی واقع ہوئی ہو جس کی قیمت میں, چاہے وہ سیمنٹ ہو, چاہے وہ کنسٹرکشن ہو, چاہے وہ کوئی بھی ایسی ان پٹ پرائس ہو, آج سب پرائسز مہنگائی کی طرف ہیں. اس لیے نہ ہم یہ غداری کے نیریٹو سے ڈرنے والے ہیں, کیونکہ پاکستان کی عوام جانتی ہے کہ ایٹمی قوت کس نے بنایا اور سکوت کشمیر کس نے کیا. پاکستان کی عوام جانتی ہے کہ ملک میں سی پیک کون لایا اور سی پیک کے منصوبوں کو کس نے روکا. پاکستان کی عوام جانتی ہے کہ کس نے 6% کی ترقی اس ملک کو دی, معیشت کو ٹھیک کیا. 11,000 میگا واٹ کی بجلی جو پاکستان مسلم لیگ نون نواز شریف کی قیادت میں بنا کر گئی, آج وہ بجلی ان سے سستی پاکستان کی عوام کو نہیں دی جاتی. آج وہ بجلی کی چوری ان سے نہیں, ان چوروں سے روکی جاتی. جو منصوبے ہم بنا کر دے کے گئے وہ منصوبے ان سے چلائے نہیں جاتے. جو منصوبے پاکستان مسلم لیگ نون بنا کر گئی نواز شریف کی قیادت میں, آج ان منصوبوں پر تختیاں لگاتے ہیں, آج ان منصوبوں کے اوپر پریس کانفرنسیں کرتے ہیں, آج ان منصوبوں کے اوپر ٹویٹس کرتے ہیں. ان کو تو اس بات پر بھی شرم نہیں آتی. لیکن کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں. آپ بندے گنیں, آپ بتائیں کابینہ کو کس پہ نیب کا کیس بنانا ہے, کس کی زبان بندی کرنی ہے, میر شکیل الرحمان کو گرفتار کرنا ہے, کس ٹی وی چینل کی اسکرین بند کرنی ہے, کس کی آواز بند کرنی ہے, کس جرنلسٹ پہ غداری کا پرچہ کرنا ہے, کس سیاستدان پہ کون سا غداری کا الزام لگانا ہے. لیکن پاکستان کی عوام آپ کو معاف نہیں کرے گی, کیونکہ آج جس کے گھر میں روٹی نہیں ہے, آج جس کے گھر میں دوائی نہیں ہے, آج جس کے گھر میں روزگار نہیں ہے, آج جس کی معیشت تباہ ہے, آج جس کا بزنس بند ہے, آج جس پاکستان کی عوام کی گھروں کا کرایہ دیا نہیں جا رہا, بسوں کا کرایہ, ٹرانسپورٹ کا کرایہ,
آپ نے پورا ملک، آپ نعرے لگاتے تھے کنٹینر پر کھڑے ہو کر، آپ نے پورا ملک منجمد کر دیا ہے. پہلے کنٹینر پر بیٹھ کر اور اب وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھ کر آپ نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. لیکن ہم ہیں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان مسلم لیگ نون میں وہ کیپیسٹی بھی ہے. یہ اب وہ لوگ بھی جان گئے ہیں جو اس ڈرامے، اس تماشے اور اس فراڈ میں جو پاکستان تحریک انصاف نے بے وقوف بنایا، وعدہ کیا، کبھی 100 دن، کبھی 90 دن، کبھی 500 دن، کبھی 10 دن، کبھی 20 دن، کبھی 50 دن، کبھی 60 دن، کسی پہ 200 ملین، کسی پہ 400 ملین، کسی پہ 10 بلین، کسی پہ 100 ملین، کبھی 22 کروڑ، کبھی 10 کروڑ، کبھی 1 کروڑ. یہ الزامات اب پاکستان کی عوام نہیں مانتی اور نہ مانے گی. بہت شکریہ. آپ کے پاس مشترکہ اجلاس کے دوران اکثریت تھی، آپ بہت کردار ادا کر سکتے تھے، نہیں کیا. اب پاکستان کی عوام، پاکستان تباہ ہو رہا ہے، پاکستان میں کچھ بھی نہیں ہے، لیکن مسلم لیگ نون اور اپوزیشن کی تمام جماعتیں صرف تماشا دیکھ رہی ہیں کہ عوام کو مزید تباہ کر کے آپ بھی اس کا ذمہ دار نہیں بنے گی. بالکل نہیں جی، نہ تماشا ہم نے کبھی دیکھا. آپ کو یاد ہوگا کہ 2013 میں جب ہماری حکومت آئی تو ملک کے اندر 19 گھنٹے لوڈ شیڈنگ تھی. ابھی ایک بریک لیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. آپ کو بتائیں وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل کہتے ہیں کل لاہور نے نواز اور مریم کا پاکستان اور فوج کے خلاف بیانیہ مسترد کر دیا. مسلم لیگ کا ووٹر ہو یا کوئی اور پاکستانی، وہ پاک فوج سے محبت کرتا ہے. ایک ٹویٹ میں شہباز گل نے کہا نواز شریف کو ایک سفارت خانے میں خفیہ ملاقات کا جواب دینا پڑے گا. پاکستان مخالف پروپیگنڈا نہیں بکے گا. لاہور میں فلاپ شو نے نواز شریف کی ناکام سیاست کا بھانڈا پھوڑ دیا. مشیر داخلہ شہزاد اکبر نے ٹویٹ میں کہا کہ زندہ دلانے لاہور نے مودی کے یار کی سیاست مسترد کر دی. مسلم لیگ نواز شریف اور ضدی اولاد کے جرائم کا بوجھ اٹھانے سے قاصر ہے. کل کا میر جعفر آج کا نواز شریف ہے. گورنر سندھ عمران اسماعیل نے ٹویٹ میں کہا کہ نواز شریف کی پاک فوج کے خلاف تقریر پاکستان سے نفرت ظاہر کرتی ہے. ذاتی مالی مفادات کے تحت نواز شریف کا جھکاؤ بھارت کی جانب رہا، لیکن نواز شریف کو پتہ ہونا چاہیے عوام ہمیشہ محافظوں کے ساتھ ہوں گے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ ARYnews.tv اور دیکھتے رہیے ARY نیوز.